नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक नई सुबह और आपका महबूब प्रोग्राम राह निजात लेकर हाजिर खिदमत। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन और इस प्रोग्राम की रौनक को दुबाला कर रहे हैं वन ऑफ द लीडिंग यूनानी मेडिसिन कंपनी अतिया हब्स के फाउंडर, डायरेक्टर, प्रमोटर, हिंदुस्तान के सबसे मसरूफ़ और कामयाब तरीन हकीमों में से एक जनाब हकीम सुलेमान खान तूर साहब। आइए जामे सिफ़ात शख्सियत आपके हर दिल अजीज़ शायर जनाब सुलेमान। तो नाज़रीन आइए आज के क़स्से का आगाज़ करते हैं। बलख में सख्त कहत पड़ा और लोग जो है वो मुख्तलिफ़ इलाक़ों में जाने लगे, नक़ल मकानी करने लगे। उसी में सादात का एक ख़ानदान, उसने भी समरकंद का रुख किया। एक बेवा खातून जिनके साथ उनकी 3 बच्चियाँ थीं समरकंद पहुँची और वहाँ पहुँचने के बाद उन्होंने दरियाफ़्त किया कि यहाँ कोई ऐसा सखी शख्स मौजूद है कि जो हमारी किफ़ालत कर सके। खातून ने अपनी बच्चियों को मसाजिद के साथ जो है वो मेहमान खाने हुआ करते थे वहाँ ठहराया और किसी ऐसे शख्स की तलाश में निकली जो कि उनकी बच्चियों की किफ़ालत कर सके या उनकी कुछ मदद कर सके। तो पता चला कि वहाँ एक मुसलमान शख्स है, काफ़ी मालदार है। तो उनके पास गई और जाकर कहा कि मैं सैयदज़ादी हूँ, परेशान हाल हूँ, मुसाफिर हूँ, मुझे जो है यहाँ कोई मेरा बेयारो मददगार हूँ, कोई मददगार है नहीं, तो आप मेरी थोड़ी मदद कीजिए। तो उस शख्स ने कहा तुम्हारे पास क्या सनद है कि तुम अहले बैत में से हो। उसने औरत ने अपने पल्लू से अपनी भीगी आंखें साफ़ की और कहा मेरे पास कोई सबूत या सनद तो है नहीं, जा अल्लाह तेरा भला करे। ये कहकर वो वहाँ से पलट आई। उन्हें पता चला कि उसी जगह पर एक यहूदी शख्स भी रहता है जो कि बहुत सखी भी है, फराख दिल भी है, दौलतमंद भी है। उसके पास गई, लोगों के दरमियान वो घिरा हुआ था। जब वहाँ से वो लोग हट गए, वो शख्स अकेला बैठा हुआ था, तो उसके पास गई और अपनी हाजत बयान की। तो उसने कहा कि बीबी, समरकंद छोटा सा शहर है, मैं जानता हूँ यहाँ के तमाम लोगों को, तुम यहाँ की रहने वाली नहीं हो, ये तो बताओ कौन हो और कहाँ से आई हो। उसने कहा मेरा तारुफ ना पूछो तो बेहतर है। उसने कहा कि अगर बता देती तो मेरे लिए थोड़ा आसान हो जाता तुम्हारी मदद करना और भी। तो बताया उसने कि मैं अहले बैत में से हूँ, परेशानियों ने मुझे घेर लिया है इसलिए मैं यहाँ आई हूँ, लोगों ने तुम्हारे बारे में बताया इसलिए तुम्हारे पास आई हूँ। वो शख्स ने जब ये सुना कि अहले बैत में से हैं, फ़ौरन एहतराम और ताज़ीम के लिए वो खड़ा हो गया और उसके बाद कहा कि बीबी मेरे साथ आइए। अपने घर लेकर गया, अपने घर वालों से कहा कि जो सबसे साफ़ सुथरा कमरा है उसे एक बार फिर अच्छी तरह धो डालो। फिर कहा कि मैं आपके लिए नए बर्तन मंगवाता हूँ और उसमें जो है वो इंशाअल्लाह मैं खाना आपको पेश करूँगा, लेकिन मैं चूँकि मुसलमान नहीं हूँ, आदाब नहीं जानता, तौर तरीक़े नहीं जानता, अगर कोई कमी पेशी हो जाए तो मुझे माफ़ कर दीजिएगा। और ये जो मेरे यहाँ सबसे मेरे रिज़्क़ में हलाल, तैयब और पाकीज़ा खाना है लंगर का, वो मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। अपने बच्चों से कहा देखो ये रसूलुल्लाह के ख़ानवादे के लोग हैं, यहाँ बुलंद आवाज़ में बात ना करना। फिर उनसे कहा कि आप यहाँ जितने दिन चाहें आप रह सकती हैं, आपकी ख्वाहिश, आपकी खुशी, ये आपका घर है। तो उस दिन वो जब रात हुई, मुसलमान शख्स सोया, उसने ख्वाब में देखा कि जन्नत आरास्ता है, लोग जो है कतारों में जन्नत की तरफ जा रहे हैं। ये भी लपका, एक फरिश्ते ने इसे रोक दिया। कहा किधर जाता है? कहा कि मैं रसूलुल्लाह का उम्मती हूँ। तो उसने कहा कि नहीं, इस तुम्हारा दाखिला मना है। ये शख्स भागा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुँचा तो उन्होंने कहा कि तेरे पास क्या सबूत है कि तू मेरा उम्मती है तेरे पास कोई दलील, कोई सनद पेश कर। वो कहने लगा मेरे पास सनद तो नहीं। कहा मेरी साहिबजादी आई थी तेरे पास, मेरे घर के लोग आए थे तुम्हारे पास और तुमने सबूत मांगा, अब चले जाओ यहाँ से, तुम्हारे लिए कुछ भी नहीं है। ये तो रात का मामला था। अगले सुबह ये बेदार हुआ, दौड़ा हुआ गया, पता किया लोगों से कि वो खानवादा जो अहले बैत का था, जो सैयदजादी थी, वो कहाँ हैं अभी, क़यामत पज़ीर किधर हैं वो। लोगों ने बताया कि वो यहूदी के पास है। भागा हुआ गया यहूदी के पास और कहा कि मुझे वो खानवादा दे दो, मैं उनकी जो है वो खातिरदारी, मेहमानदारी करना चाह रहा हूँ। कहने लगा कि तुम कल आए होते तो बात कुछ और थी, आज मामला कुछ और है। कहने लगा तू तो मुस्लिम भी नहीं है, मुझे दे दो। तो उसने कहा किसने तुम्हें कहा कि मैं मुस्लिम नहीं हूँ? कल रात की बात और थी, तू देख कर आया है वो सारा हाल, और जो तूने ख्वाब में देखा मैंने जागती आँखों से देखा है। गैर मुस्लिम मैं कल था, लेकिन कल मैंने जब ये तमाम चीज़ें अपनी आँखों से देखी तो मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर जो है वो इस्लाम कबूल कर लिया है और अब मैं भी एक मुसलमान हूँ। और ये जो है अब मैं तुम्हें अपनी इस नेकी से दस्तबरदार में नहीं हो सकता, ये खानवादा तुम्हारे हवाले नहीं कर सकता। तो नाज़रीन ये तो एक छोटा सा क़िस्सा था, थोड़ा तवील हो गया, माज़रत ख़्वाह है हकीम साहब से, लेकिन हकीम साहब हम ये देखते हैं कि इन छोटी छोटी नेकियों में बड़े बड़े अजर पोशीदा हैं और न जाने कब किसकी शफाअत किस वसीले से, किस तरीक़े से, किस ज़रिए से हो जाए हम नहीं जानते।
جی وہ ایک مصرع یاد آ رہا، ارشاد حکیم صاحب. لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا، اور واقعی آنکھیں نم ہو گئی. بڑا تعاون کرتی ہیں ہم سب ناظرین، اور میرے ساتھ کہ شروع میں ہی نمدیدہ کر دیتی ہے تو پروگرام کی سنجیدگی قائم ہو جاتی ہے. بہرحال غزل کا مطلب ارشاد حکیم اذن ساقی ہے میں اب جام کو تازہ کر لوں. اذن ساقی ہے کہ اذن ساقی ہے کہ میں جام کو تازہ کر لوں. آج پھر گردش ایام کو تازہ کر لوں. آہا واہ واہ. آج گردش ایام کو تازہ کر لوں. اذن ساقی ہے میں اب جام کو تازہ کر لوں. آج میں خانے میں آیا ہوں بڑی مدت میں. آج میں خانے میں آیا ہوں بڑی مدت میں، اپنے بوسیدہ پڑے جام کو تازہ کر لوں. اپنے بوسیدہ پڑے جام کو تازہ کر لوں. اور آج میں زور سے آواز لگاؤں خود کو. آج میں زور سے آواز لگاؤں خود کو. میں بھلا بیٹھا ہوں جس نام کو تازہ کر. واہ واہ. مکرر حکیم صاحب. بہت عمدہ. بہت عمدہ. آج میں زور سے آواز لگاؤں خود کو. آج میں زور سے آواز لگاؤں خود کو. میں بھلا بیٹھا ہوں جس نام کو تازہ کر لوں. میں بھلا بیٹھا ہوں جس نام کو تازہ کر لوں. مدتوں بعد کرم اس نے کیا ہے مجھ پر. مدتوں بعد کرم اس نے کیا ہے مجھ پر. کیوں نہ میں لذت دشنام کو تازہ کر لوں. واہ واہ. لذت دشنام کو تازہ کر لوں. اور مدتوں بعد کرم اس نے کیا ہے مجھ پر. کیوں نہ میں لذت دشنام کو تازہ کر لوں. اور زندگی جس نے میری تور بدل کر رکھ دی. زندگی جس نے میری تور بدل کر رکھ دی. جرم نہ کردہ کے الزام کو تازہ کر لوں. عمدہ. بہت عمدہ. تاکہ الزام کو تازہ کر لوں. بہت شکریہ. بہت عمدہ. بہت عمدہ حکیم صاحب. بہت خوب. خاص طور پہ یہ جو آپ کا آخری شعر تھا یہ بھی بہت عمدہ. اکثر آپ لذت دشنام کا ذکر کرتے ہیں. 2 کالرز ہیں ہمارے ساتھ، کرنل ورما اور شائستہ صاحبہ. تھوڑا سا انتظار. حکیم صاحب سے ایک چھوٹی سی بات ناظرین تک پہنچانی ہے. ہم چاہیں گے کہ حکیم صاحب لذت دشنام کے بارے میں ہمارے ناظرین کو بتا دیں کہ یہ کیا ہے، اور حکیم صاحب کی جو غزلوں کا مجموعہ ہے انشاءاللہ ابھی وہ طباعت کے مرحلے میں ہے، بہت جلد منظر عام پر آئے گا، اس کا عنوان بھی یہی ہے لذت دشنام. تو یہ لذت دشنام کیا چیز ہے حکیم صاحب؟ دیکھیے دشنام کو آپ گالی سمجھ سکتے ہیں جی، اور لذت دشنام گالی کی لذت، یعنی برا بھلا کہنے. اگر میں نے اپنے محبوب سے کچھ طلب کیا اور اس نے اس کے جواب میں برا بھلا کہا تو اس کی مجھے لذت جو آتی ہے اسے لذت دشنام کہتے ہیں. محبوب ہو یا کوئی بھی ہو، بری باتوں برائی جو میری کی گئی اور اس میں جو لذت آتی ہے اسے لذت دشنام کہتے ہیں. بالکل حکیم صاحب. کرنل ورما صاحب سے مخاطب ہیں. جی کرنل صاحب فرمائیے. ہلو جی کرنل صاحب استقبال ہے آپ کا. آج حکیم صاحب نے پھر وہ ریٹائرمنٹ کی بات اپنے شاعری بہت اچھی طرح انداز سے پیش کرتی. کرنل صاحب جی جی واضح نہیں ہے آواز. کرنل صاحب تھوڑا سا ٹی وی کا والیوم اگر آپ میوٹ کر دیجئے، آپ کی آواز کی جو گونج ہے وہ ہم تک آ رہی ہے، بات سمجھ میں نہیں آ رہی. میں یہ کہہ رہا تھا کہ حکیم صاحب نے آج پھر بات میں مطلب اظہار خیال بیان کر دیا ریٹائرمنٹ کا. جی صحیح ہے، حقیقت ہے، غلط ہے. ٹھیک ہے کرنل صاحب تھوڑا سا جی میں ایک بات اور کہنا چاہتا ہوں. جی کرنل صاحب. یہ جو ایک چیز ابھی آپ نے جو بیان کی کہ جو جنہوں نے وید لے لی یا کلمہ پڑھ لیا تھا کیا وہی مسلمان میں ہوتے ہیں؟ کیا یہ مسلمان ہوتے کیا ہیں؟
कर्नल साहब सवाल दोहराइए, आपकी बात वाज़ेह नहीं हो पा रही है। कलमा पढ़ लिया, क्या वो मुसलमान है जो वेद विज्ञान ली, या वो मुसलमान है? बाकी इसके बाद में कुछ सब बेफिक्र हो जाए बिल्कुल। मतलब हकीम साहब, कर्नल साहब का सवाल पहुंचा? जी पहुंच गया। ठीक है, थोड़ा सा इंतजार कर्नल साहब। शाहिदा साहबा से मुखातिब हैं, जी बताइए। शाहिदा साहब हमें सुन पा रही हैं? जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ, सुन पा रही हूँ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू मुनशिरा। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी जी हाँ, सुन पा रही टीवी की आवाज थोड़ी देर के लिए तमाम हमारे जी हाँ, नाजरीन, जी आपसे हाँ। इल्तिमास है कि जितनी देर आप सवाल बयान करें टीवी का वॉल्यूम म्यूट कर दीजिए। जी फरमाइए। जी डॉक्टर साहब को और शगुफ्ता साहिबा, आप दोनों को मेरा बहुत बहुत सलाम अलैकुम हो। वालेकुम अस्सलाम। जी मेरा सवाल दो है आपसे। मैंने इससे पहले भी आप लोगों से गोंदसिया मेरे सामने एक रहती है, उनके हस्बैंड के लिए मंगवाया था, वो उनको देना शुरू कर दिया है। 8-10 दिन हो गए हैं। इंशाल्लाह जैसे ही उनको फायदा होगा मैं आपको उसके बारे में भी इत्तला दूंगी। फिलहाल मेरी भाभी है, मेरी रियल भाभी है, उनको ये तकलीफ हो गई है कि उनके दिल पर थोड़ी चर्बी आ गई है, और मतलब उनको ये घबराहट वगैरह थोड़ी होती है, तब तकलीफ भी होती है, और डॉक्टर ने कहा कि खून भी जम रहा है उनका। तो उसके लिए बराए मेहरबानी डॉक्टर साहब से इल्तिजा करूंगी कि वो कोई ऐसी दवा बताएं जिससे उनको फायदा हो जाए, क्योंकि मैं आप लोगों पर बहुत भरोसा करती हूँ, आपका प्रोग्राम बाकायदगी से देखती हूँ, और इंशाअल्लाह रहमान मैं BSc B.Ed भी हूँ, कारिया हूँ, आलिमा हूँ। मैं मेरे पास बच्चे वगैरह पढ़ने आते, मदरसा भी लगाती हूँ, कोचिंग क्लासेस भी लगाती हूँ। तो मैं चाहूंगी कि मैं ज्यादा से ज्यादा लोगों को आपके जरिए दिया जाने वाला फैज़ पहुंचा सकूं। एक सवाल ये। दूसरा सवाल मेरा ये है कि मेरी एक फ्रेंड है संगीता, उन्होंने कहा है कि 40-45 के बाद जो चेहरों पर शल और झुर्रियां वगैरह जैसी आती है, स्किन थोड़ी लूज पड़ने लगती है, उसके लिए कुछ बताएं आप कि थोड़ा मतलब अपने ठीक ठाक हो जाए। बेहतर, ठीक है, बेहतर। जी हकीम साहब। देखिए अभी 8 दिन हुए हैं, हो सकता है इनको फायदा शुरू भी हो गया हो। अगर इत्तफाकन उनका दर्द बढ़ जाए तो दर्द की दवा लें, जिनको आपने अपने हमसाये को गोंदसिया मंगा के दिया है। इसमें 2 ही चीजें होती है कि दर्द कम हो जाना या थोड़ा सा बढ़ के फिर कम होना। जिनका दर्द बढ़ जाया करे वो दर्द की दवा कुछ दिन ले लिया करे साथ में, लेकिन छोड़े नहीं। इंशाल्लाह आपकी उम्मीद सही है, वो बहुत जल्द अच्छे हो सकते हैं। और ये जिनके चर्बी ज़्यादा है, खून गाढ़ा है और जमने लगा है, फौरी तौर पर आप कलौंजी का सिरका लें और 3 चम्मच सुबह 3 चम्मच शाम 1 गिलास पानी में मिलाएं और 1 चुटकी खाने का सोडा उसमें डालकर 2 बार खाने के बाद इस्तेमाल करना शुरू करें। इंशाल्लाह ये सारी शिकायतें अच्छी होना मुमकिन है। चेहरे पर जो झाइयाँ हो जाती हैं या झुर्रियाँ पड़ जाती हैं हकीम साहब, चेहरे की रौनक ख़त्म हो जाती है, शादाबी ख़त्म हो जाती है, उसे दोबारा बहाल करने के लिए क्या करें? बहुत आसान नुस्खा है। एक तो हर 40 या 45 साल शख्स, ये मामला हो या ना हो, 1 कैल्शियम की टैबलेट हर हफ्ते ज़रूर लिया करें। कम से कम 1, ज़्यादा 2, 1 हफ्ते में 1 या 2। इससे जिस्म के अज्जा पूरे रहते हैं और जो चीज़ें का प्रोडक्शन हमारे जिस्म में कम हो जाता है उसकी भरपाई होती है। और गौन मोरिंगा सफ़ेद असली 1 ग्राम रोज़ाना पानी, दूध या नारियल पानी के हमरा पूरे 24 घंटे में 1 बार लेना बेहतर है। इंशाअल्लाह आपकी ये परेशानी अच्छी हो सकती है। 3 कॉलर्स है जो फोन लाइन पर एक के बाद दिगरे मौजूद है, लेकिन हम चाहेंगे कर्नल वर्मा साहब के सवाल का आपकी तरफ से जवाब या रहनुमाई दे दिया जाए। हकीम साहब।
اچھا دیکھیے، یہ ویسے عالموں کا جواب ہے. میرے جواب اگر کسی کو تکلیف دے، یا عالم لوگ بھی سنتے ہیں میری بات کو، تو میں پیشگی معافی مانگتا ہوں. مسلمان لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا. دیکھیے، مسلمان کے جو 5 ارکان ہیں، شاید ان میں سے روزہ، نماز، حج، زکوٰۃ اگر وہ حیثیت ہے، اور یہ سب ضروری تو ہے. لیکن جس نے بھی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھ لیا، وہ اسلام میں داخل ہو گیا، اسے مسلمان کہہ سکتے ہیں. اب وہ کتنے مسلمان ہیں، یاد رکھیں کہ واحد اللہ کو ماننے والے کو مسلمان کہتے ہیں. اور جس نے جو اس کو مانتا ہے خالق حقیقی کو. خالق حقیقی صرف ایک ہے، اور اس کو آپ کسی بھی نام سے پکاریں. لیکن مشرک مسلمان نہیں ہو سکتا، منکر مسلمان نہیں ہو سکتا. مشرک کہتے ہیں اللہ کے راستے میں کسی کو حائل کرنے والا ہے، کہ میرے سامنے لیپ ٹاپ رکھا ہے، میں سوچوں کہ اس کے حوالے سے میرا کام اللہ کر دے، اس کے حوالے سے اللہ سے ڈائریکٹ جڑے. وحدہ لا شریک لہ، وحدہ ہی کافی تھا، لیکن لا شریک لہ پر بھی زور دیا گیا ہے کہ اس کا کوئی شریک نہیں ہے، اس کی کوئی بیوی نہیں ہے، اس کے کوئی بچے نہیں ہیں. طرح طرح کے شرک ہوتے. تو وحدہ لا شریک لہ میں اور لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ میں اللہ الہ. بہت عمدہ، بہت بلیغ، بہت ہی بلیغانہ انداز میں حکیم صاحب اس سے عمدہ جواب نہیں ہو سکتا تھا. دیاوتی جی موجود ہیں ہمارے ساتھ، پہلے ان سے مخاطب ہیں. حافظ بھائی تھوڑا سا انتظار. سدھا جی بھی موجود ہیں، اور کل سے آپ کا کچھ قرض ہم نے اٹھا رکھا ہے، تھوڑا سا انتظار سدھا جی. دیاوتی جی پہلے آپ بتائیے کیا سوال ہے. بولو بہن، السلام علیکم. وعلیکم السلام جی، کیسی ہیں آپ دیاوتی جی؟ ٹھیک ہوں میں بہن، آپ کیسی ہیں؟ اللہ کا شکر ہے، اللہ کا شکر ہے. ہاں، وہ تو اچھا لگتا ہے جب آپ کو دیکھتی ہوں تو. السلام علیکم بھیا. وعلیکم السلام. اور یہ بہن نے صبح بولا جو آپ نے، وہ میرے لیے ہے، کیونکہ مجھے اردو آتی نہیں ہے، تو میں نے لکھ کر پہلے سیکھا آپ بولتے ہو، اور پھر میں نے السلام علیکم دوبارہ لکھا، پھر میں نے سیکھا. تو میں اردو جانتی نہیں ہوں، اس لیے یہ آج آپ نے سنایا وہ میں سمجھتی ہوں. میں سمجھتی ہوں کہ وہ میرے لیے بول رہا ہے. آپ نے بہت اچھے سے میں سمجھ پائی اس چیز کو کہ کوئی کچھ نہیں ہے، سب بھگوان ہے. اور میں میرا بھائی اور بہن سے بہت پیار کرتی ہوں. اور جب میں اس چیز کو نہیں دیکھتی نا، میں ابھی کھانا بنا رہی تھی، آج مشراد وغیرہ ہے کھانا کاٹنے کے لیے روٹی، تو میں بند کر کے سننے کے لیے آئی ہوں کہ مجھے 1 گھنٹہ چاہیے. تو مجھے میرا بھائی اور بہن اور سب اتنے اچھے لگتے ہیں نا، میں سیکھ آپ سے بہت اچھا، تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے. بہت شکریہ. اور میرا بھائی تو میرے لیے بھائی بھی ہے، بھگوان بھی ہے، اور میرے گرو بھی ہے. گرو سرکشا کوچ ہے، گرو دیو ہے. آگ لگی سنسار میں جرجر پڑے انگار، سنت نہ ہو جگت میں تو جل مرتا سنسار. تو یہ میرا بھائی اتنی اچھی باتیں سکھاتا ہمیں، بہت اچھی باتیں. کئی جگہ سے جھگڑا ہونے سے بچ کے نکل کے آ جاتے ہیں. بالکل بالکل دیاوتی تو جی، مجھے اتنا بولنا تھا. تھینک یو بہن، تھینک یو بھائی صاحب، بہت بہت سلامت دھنیہ واد رہیے، آپ کا. سلامت رہیے. یاد ہے زہرا صاحبہ کے سوال کا جواب بھی ادھورا رہ گیا تھا. سدھا جی بھی اپنے یقینی طور پر اپنے خوبصورت اشعار اور جواب کی منتظر ہوں گی. دیکھتے ہیں حافظ بھائی فون لائن پر موجود ہیں یا نہیں. حافظ صاحب فون لائن پر موجود ہیں آپ؟ رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی حکیم صاحب، آپ کی بھی خدمت میں تسلیمات عرض ہے. جی آداب. جی میرے چند سوال ہیں، تو اس سے قبل میں ایک شعر سنانا چاہوں گا. آپ کی اور کرنل صاحب کی کچھ بات چل رہی تھی اس تعلق سے. ایک ہندو شاعر نے بڑا اچھا شعر کہا 2 لفظوں میں، امید آپ اجازت دیں گے؟ ارشاد.
کہ میں ہندو ہوں مگر ایمان رکھتا ہوں محمد پر، کوئی انداز تو دیکھے میری کافی ردائی کا. بہت اچھا شعر ہے. تو حکیم صاحب یہ گزشتہ دنوں میں میری آپ سے بات کا سلسلہ جاری ہے. چند دوائیں آپ کے پاس سے منگائے، جس میں سے گون سیا جو ہے بچی کے لیے آپ نے تجویز کیا تھا، جو گھٹنوں کے درد کے لیے، اور بال بھی جو ہے اس کے کچھ سفید ہو رہے تھے. تو اس میں پرہیز کے تعلق سے پوچھنا ہے کہ کچھ ٹھنڈی چیزیں جیسے چاول وغیرہ اس کے ساتھ استعمال کر سکتے ہیں؟ ٹماٹر سادن عام طور سے استعمال ہوتا ہے. طبیعت کیسی ہے ان کی پہلے یہ بتائیے. ابھی تو کچھ جیسا افاقہ ہونا چاہیے وہ تو سمجھ میں نہیں آ رہا، کیونکہ ابھی 8 سے 10 دن کے لگ بھگ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. جی مزید کوئی سوال حافظ بھائی؟ جی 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 حکیم صاحب. دیکھیے ٹماٹر کھا سکتے اور یہی دن ہے جہاں پر افاقہ شروع ہو جانا چاہیے. یہ 2 صورتوں میں فائدہ ہوتا ہے. ایک تو درد کمی ہوتا چلا جاتا ہے اور اس کی شدت جانے لگتی ہے مرض کی، اور ایک درد کسی کا بڑھنے لگتا ہے 2-4-5 دن کے لیے بڑھتا ہے. اگر ایسی صورت ہو جائے تو درد کی دوا لے لینا. اور بس وہی ہے، اگر گھٹنوں میں درد ہے، کمر میں درد ہے تو ویسٹرن ٹوائلٹ کا استعمال بہتر ہے. اور اگر بچی جو گون سے آپ تک پہنچا اس کو اگر لگاتار استعمال کر لیں تو انشاءاللہ فائدہ ممکن ہے. جی شبنم صاحبہ فون لائن پر موجود ہیں. حکیم صاحبہ ان کا سوال بھی لے لیتے ہیں. جی بتائیے شبنم صاحبہ کیا سوال ہے؟ شبنم صاحبہ فون لائن پر موجود ہیں آپ؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی فرمائیے بہن. جی ہم بتانا ہے میم کہ مطلب مجھے 10 سال سے پریگننسی نہیں ہوئی ہے اور میری ٹی وی کی آواز تھوڑی دیر کے لیے شبنم بند کر دیجیے. جی ہم کہہ رہے ہیں السلام علیکم. میوٹ کر دی شبنم اور اپنا سوال بتائیے. جی ہاں مجھے میم یہ بتانا ہے کہ 10 سال سے مجھے پریگننسی نہیں رکی. میری شادی جب سے ہوئی ہے تو کافی علاج کرایا پر مجھے پریگننسی نہیں رکی. اور جی ٹھیک ہے. استقرار حمل کے لیے حکیم صاحب کیا کریں؟ دیکھیے ایک نسخہ آپ استعمال کر لیں اور وہ یہ ہے کہ 1 چمچ یا 2 چمچ اسب گول کی بھوسی وہ 1 گلاس گرم پانی میں ملائیں اور ملاتے رہیں، گاٹھ نہ پڑنے دیں. اس میں اپنے ذائقے کا میٹھا بھی ملا سکتے ہیں، شکر یا جو بھی، اور 1 چٹکی اس میں ملانا ہے چلغوزے کا گوند. اسے گوند چلغوزہ یا چلغوزے کا گوند کہتے ہیں. بس 1 چٹکی. اور یہ ایک خوراک 24 گھنٹے میں آپ کو لینی ہے. 1 سے زیادہ نہ لیں، کافی تیز ہوتا ہے. اور ممکن ہو تو آپ کے خامین بھی لے لیا کریں. اگر اس طرف سے کوئی پریشانی ہوگی تو وہ بھی اچھی ہونا ممکن ہے، اور یہ آپ لے لیا کریں. انشاءاللہ بہت جلدی صاحب امید ہو سکتے ہیں. شائستہ صاحبہ بھی فون لائن پر موجود ہیں. شائستہ صاحبہ سوال بتائیے. جی حکیم صاحب اور باجی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بہن. جی باجی بھی میرا کنٹینیو کال لگ رہا ہے، بہت اچھا لگ رہا ہے مجھے. کل بھی میرا یہی سوال تھا میرے شوہر کے متعلق کہ جو میں نے اناب اور شکرستان کا جو معجون بنایا تھا، لیکن کل کیا بولتے مسٹیک ہو گئی تھی مجھے بتانے میں. جو میں نے تریفلا جو چورن کا ذکر کیا تھا تو وہ میں معجون کے ساتھ میں نہیں دیتی تھی، وہ میں رات میں دیتی تھی کیونکہ پیٹ ایک دم سخت ہو گیا تھا، ایک دم ٹائٹ تھا اور موشن وغیرہ بھی نہیں آتے تھے. لیکن ابھی یہ تکلیف ہو رہی ہے، یعنی وہ جو میں نے معجون بنایا تھا سکستان الناب اور السی اور تریفلا کا، حکیم صاحب نے کہا تھا 100 گرام ہم وزن یہ تینوں چیزیں 30 گرام پیپ لے، تو میں نے اتنا ہی لیا تھا اور سبھی کو میں نے برابر ترتیب سے ہی اس کا کیا بولتے پاؤڈر بنا کے. الناب کا تو کیا بولتے پاؤڈر تو نہیں بنتا تھا کیونکہ وہ گیلا تھا، اس لیے وہ پیسٹ بن گیا تھا. میں مکسی میں نے چلایا تھا تو
اس کا میں نے معجون بنا لیا تھا شہد میں ملا کے، لیکن اس کے کھانے کے بعد میں یعنی کافی تکلیف بڑھ گئی ہے. جو تکلیف آج ہے وہ پہلے 2017 میں تھی. تو حکیم صاحب کی دوائیوں سے وہ تمام چیزیں یعنی ختم ہو چکی تھی. لیکن جب سے میں نے یہ معجون لیا ہے تب سے وہ غلطی ریپیٹ اگین ہو گئی ہے. تو خیر کوئی بات نہیں، میں نے اسے ابھی بند کر دیا ہے دینا. لیکن باجی وہ کیا بولتے کھانسی رک نہیں رہی ہے، رات میں بہت یعنی چلتی ہے اور کف بھی بہت یعنی جا رہا ہے. تو کھانسی کو کیا بولتے کنٹرول میں لانے کے لیے میں کیا کروں؟ ٹھیک ہے بہن. اور باجی آپ کا پروگرام بہت ملٹی کیا بولتے کیا بولنا چاہیے، بڑا سترنگی ہے باجی. کبھی رلاتے ہو، کبھی ہنساتے ہو، کبھی کالرس، اتنے رنگ برنگی کالرس ہے آپ کے. مجھے تو سب سے زیادہ کالرس کی باتیں ہر اسٹیٹ کی سننے میں بڑا مزہ آتا ہے. واقعی اس میں کوئی شک نہیں شائستہ صاحبہ کہ ہم بہت خوش قسمت ہیں کہ ہمارا یہ پروگرام پہلے تو حکیم صاحب کے وجود سے ماشاءاللہ ہمارنگ ہو جاتا ہے. پھر اس کے بعد جیسے آپ نے کہا کہ ہمارے کالرز ایک سترنگی دھنک بکھیرتے ہیں، قوس قزح کے سارے رنگ ملیں گے، گنگا جمنی تہذیب ہمارے اس پروگرام میں ملے گی. اور ہم اللہ کی اور آپ سب کے بہت شکر گزار ہیں، خاص طور پر حکیم صاحب آپ کے. اب آپ سنیے حکیم صاحب کیا مشورہ دے رہے ہیں. جی شائستہ سے کل بھی بات ہوئی تھی محترمہ سے، اور ایسا کبھی ہوا تو نہیں ہے. کچھ دوائیوں میں خرابی ہے یا کیا ہے، اور کھانسی کو تو اسے روکنا چاہیے. کچھ کوالٹی میں فرق ہے یا میں کہہ نہیں سکتا، پر کھانسی روکنے کے لیے آپ جوشاندے پی لیں. ساری کمپنیاں بناتی ہیں جوشاندے، کسی اچھی کمپنیاں کا لے کے جوشاندہ لے لیں. اور آج کل اگر یہ اتفاق ہے اور موسم کی وجہ ہے تو میں بھی بیمار ہوں، اور یہ وائرل فیور مجھے آیا ہوا ہے، کیونکہ ہمارا پروگرام اتنا ایسے لوگ جڑے ہوئے ہیں کہ مجھے چھٹی بھی نہیں کرنے دیتے. تو میں بیماری کے باوجود آیا ہوا ہوں. اگر یہ وقتی وائرل ہے یا سردی ہے، نزلہ ہے، کھانسی ہے، تو یہ آپ ایلوپیتھک علاج بھی لے سکتے ہیں. اور اس سے وہ سب نہیں ہوتا. کیا اتفاق ہے میں کہہ نہیں سکتا، آپ غور و فکر کریں. اور جزاک اللہ ہمارے اس پروگرام کی اتنی پذیرائی کے لیے، اور انشاءاللہ فائدہ ممکن ہے. ایک چٹکی یہ ہے نا آپ کے گھر میں پیپلیں، ایک چٹکی پیپلوں کا پاؤڈر انہیں کھلا کر گرم پانی پلا دیں، انشاءاللہ کھانسی رکنا ممکن ہے. بالکل حکیم صاحب، اس سے پہلے کہ ہم ماریہ سے بات کریں، زہرہ صاحبہ کا سوال بھی تھوڑی دیر کے لیے روکیں گے. دیاوتی جی نے جو کچھ فرمایا، کل سدھا جی نے بہت خوبصورت اشعار پیش کیے تھے، بہت خوبصورت انہوں نے بھی اپنے جذبات کا اظہار کیا تھا. ہم یہ چاہیں گے کہ یہ قرض بھی چکا دیا جائے. محبتوں کا قرض تو نہیں ہوتا، لیکن محبتوں کا بدل تو ہوتا ہے. جی حکیم صاحب. ہاں دیکھیے، سدھا جی اور دیاوتی جی اور کرنل ورما اور کتنے نام ایسے ہیں جو ہمارے جو پروگرام کا عنوان بن گئے ہیں. اول کال آتا ہے ان کا. میں نے کہا تھا کہ یہ اردو والوں کا پروگرام ہے لیکن ہندی والے کا کال پہلے آتا ہے. یہ اس کی کامیابی کی ضمانت ہے. اور دیکھیے، سلام جو ہے دنیا کا سب سے اچھا سلام معنی کے اعتبار سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ ہے. اس کا مطلب بھی بتا دوں کیونکہ ہماری بہن سن رہی ہوں گی. سلامتی ہو تم پر اللہ کی. اب جس سلام میں، جس گڈ مارننگ میں، گڈ مارننگ کا کوئی مطلب نہیں، دنیا کے کسی سلام کا بہت اچھا مطلب نہیں. اس سلام کا یہ ہے کہ سلامتی ہو تم پر بھگوان کی. اور وعلیکم السلام کا مطلب ہے کہ تم بھی سلامت رہو، یا تم پر بھی بھگوان تم کو بھی سلامت رکھے. اور پھر اس سے آگے جو لوگ بولتے ہیں ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، یعنی تم پر رحمتیں ہوں اللہ کی اور برکتیں ہوں، ومغفرت ہو، اور تمہاری مغفرت ہو، یعنی بھگوان تمہیں معاف کر دے، تمہارے گناہوں کو معاف کر دے تو مغفرت ہے. یہ دنیا کا سب سے اچھا سلام ہے. اتنے معنی خیز دنیا میں کوئی سلام نہیں ہے. اچھی مارننگ ہوگی، گڈ مارننگ، مارننگ آپ کی اچھی ہوئی، اس میں کوئی دعا نہیں ہے، اس میں بھگوان کی سلامتی نہیں ہے. تو اس کا تو یہ مطلب ہوا. اور سدھا جی کا تو ماشاءاللہ ہم پر بڑے احسانات ہیں کہ
हमारे प्रोग्राम को इतना डीप देखते हैं और हमारी कर्नल वर्मा भी से तो बस ये है कि वो मुझे फंसाने की कोशिश करते हैं, हमेशा ऐसा सवाल लाते हैं जिसका जवाब मैं बहुत अच्छा नहीं दे पाता और वक्त की किल्लत भी रहती है, कभी कभी सोचता हूँ कि मैं जवाब पूरा नहीं दे पाता। बहरहाल अच्छा है, सवाल करना अच्छा है, जवाब अगर मुझसे कोई कभी गलती हो जाए और किसी को तकलीफ पहुंचे तो उनसे माफ़ी चाहता हूँ। सुधा जी से भी अगर हम उनके शान शान अगर कभी हम जवाब न दे सके या शेर न पढ़ सके तो हम उनसे पेशगी माफ़ी मांगते हैं। जी, अब मारिया से बात कर लेते हैं। मारिया, बहुत शुक्रिया इंतज़ार करने के लिए। बताइए क्या सवाल है? मारिया फ़ोन लाइन पर मौजूद है? ऐसा लगता है कि मारिया इंतज़ार नहीं कर सकी। क्या बताएं हकीम साहब, मुझ पर भी बहुत ज़िम्मेदारियां आयद होती हैं, पिछला कर्ज़ भी मेरे सर पर रहता है और मेरी ये ख्वाहिश होती है कि किसी को कोई गिला या कोई शिकवा ना हो, सब लोग मुतमईन हों और मैं अपनी ज़िम्मेदारियां जो हैं वो भी बखूबी अंजाम दे सकूं। फैज़ का शेर है ना, न गवा व ना वके नीम कश, दिल रेज़ा रेज़ा गंवा दिया, जो बचे हैं संग समेट लो, तने दाग दाग लुटा दिया। मेरे चार अगर को नवेद हो, सफ़े दुश्मना को ख़बर करो, वो जो कर्ज़ रखते थे जान पर वो हिसाब आज चुका दिया। तो कर्ज़ मोहब्बतों का हो, नफ़रतों का हो, अदावतों का हो, कर्ज़ कर्ज़ होता है और मोहब्बतों का तो जैसे मैंने कहा कि कर्ज़ नहीं होता, उसका तो बदल होता है। लेकिन चूँकि जवाबदेही बहुत ज़रूरी है, अल्लाह के सामने बंदे की होनी है, तो ये फ़िक्र रहती है कि पिछला हिसाब जो है वो बेबाक कर दिया जाए। अब ज़ोहरा साहिबा का सवाल ले लेते हैं। उन्होंने कल दरियाफ़्त किया था कि बाकी जिस्म के मुकाबले में पेट काफ़ी बढ़ गया है, तो उसे कैसे कम करें? देखिए, यही पेट है जो सबसे पहले बढ़ता है और सबसे आखिर में कम होता है और इस पेट के चक्कर में ही पूरी दुनिया घूमती है। ये और बात है कि इस वक्त लोगों को आसाइशें हैं और साल हर साल का रिस्क उनके घरों में भरा पड़ा है, लेकिन कभी ये सब नहीं था और सिर्फ पेट के लिए आदमी मारा मारा फिरता था, गुलामी मंजूर कर लेता था। और इस पेट को बहुत आसानी से कम भी किया जा सकता है अपनी खुराक को आधा करके, जो आप खाते हैं, और 5 बार गर्म पानी पीकर और पैदल चलें धूप में 1 घंटा या उससे ज़्यादा। इससे भी हमारा वज़न कम होता है। मैं इसका गवाह हूँ कि मैंने अपना वेट और पेट सब कम किया। और फिर ज़रूरत पड़े तो सिरका आता है जीरे का, वो ले सकते हैं 2 वक्त 3 वक्त 2-2 चम्मच खाने के बाद। इससे भी हमारी चर्बी और पेट का हिस्सा कम होना मुमकिन है। जी, 2 कॉलर्स और हैं। हबीब भाई आपसे मुखातिब है, फिरदौस साहिबा थोड़ा सा इंतज़ार। जी बताइए हबीब भाई, क्या सवाल है आपका? जी, मैं गोंद मोरिंगा 2 डब्बे मंगाया और सिया गोंदी 1 डब्बा मंगाया था। तो गोंद सिया में इस्तेमाल वो कितने ग्राम, 1 ग्राम आधे ग्राम को कितनी चुटकी होते है, इसका मेरे को समझना है कि वहां से बोले कि भाई 1 ही चुटकी लेना। तो 1 चुटकी हकीम साहब बताते कि भाई आधा कैप्सूल है आधा ग्राम, तो 1 चुटकी में आधा ग्राम हो सकता क्या? और दूसरा सवाल ये है कि गोंद मोरिंगा में बच्चे के लिए मंगाया था और मेरा बच्चा भी 8 साल का है, तो गोंद मोरिंगा में 8 साल के बच्चे को दे सकता हूँ? वहाँ उन्होंने तो नहीं बोले, 12 साल के बाद देना बोले थे वहाँ से। ठीक जी, बेहतर जी। फिरदौस साहिबा, बहुत शुक्रिया अबीब भाई, थोड़ा सा इंतजार। फिरदौस साहिबा सवाल बताइए। फिरदौस साहिबा हमें सुन पा रही हैं आप? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भैया आवाज कम करें। हाँ, हमारे 2-3 दिन से कमर में बहुत दर्द हो रहा है कि हमको उठने बैठ। हेलो जी जी, कमर में तकलीफ है 2-3 दिन से, मजीद क्या कहना चाह रही हैं? 2-3 दिन से कि उठने बैठने में बहुत तकलीफ है, हम उठ नहीं पा रहे हैं। हाँ, और दूसरा सवाल ये है कि शुगर के लिए कौन सिरका बताते हैं डॉक्टर साहब, कलौंजी का कि जैतून का? ठीक जी हकीम साहब। और देखिए, दर्द के लिए तो दुनिया में एक रॉ मटेरियल है जो असली मिल जाना ज़रूरी है। आधा ग्राम अगर 2 वक्त खाने के बाद लिया जाए तो
इंशाल्लाह फ़ायदा मुमकिन है। वेस्टर्न टॉयलेट इस्तेमाल करना बेहतर है और मेहनत ना करें दौरान इलाज। और ये दर्द हर घर में हर किसी उस शख्स को आता है जो 40-45 पार कर रहा है। तो आप ये ले सकते हैं असली, और जैतून या कलौंजी का सिरका दुनिया के बेहतरीन सिरकों में है, इसलिए मैं ये बताता हूँ असली लेना बहुत ज़रूरी है। ब्राउन कलर का होता है। शुगर वाले 2-2 चम्मच या 3-3 चम्मच सुबह शाम खाने के बाद इस्तेमाल कर सकते हैं। जी, हबीब भाई के सवाल है हकीम साहब, गोंद मोरिंगा बच्ची के लिए मंगवाया जिसकी उम्र 8 साल है, उसे दे सकते हैं या नहीं? गोंद स्याह 1 चुटकी में कितना आता है? आधा ग्राम के लिए क्या 2 चुटकी चाहिए या 1 चुटकी से काम बन जाएगा? आधा ग्राम के लिए 2 चुटकी चाहिए। तकरीबन काबली चना होता है ना, बड़ा वाला चना, एक तो सादा चना होता है देसी, एक काबली होता है बड़ा चना, उसके बराबर आपको लेना है और 2 बार में लेना है आधा ग्राम। 1 चुटकी थोड़ा कम पड़ जाता है। और बच्चे 8 साल का है तो उसको गोंद मोरिंगा सफ़ेद 1 चुटकी दे सकते हैं। पानी, दूध या नारियल पानी के साथ या शहद में मिलाकर दे सकते हैं। बस एक ही बार दें। एक बार उसको हजम होने लगे तो फिर आने वाले वक्त में हफ्तों में 2 बार दे सकते हैं। 1-1 चुटकी, 1 चुटकी में जितना है इंशाल्लाह आपके बच्चे में फ़ायदा मुमकिन है। शुमाइला साहब फरमाइए, आपका सवाल क्या है? शुमाइला जी फरमाइए बहन, क्या सवाल? वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी आप बहुत अच्छी हैं माशाल्लाह। शुक्रिया बहन, हमारे नाज़रीन बहुत अच्छे हैं, हमसे भी कई गुना अच्छे हैं। जी फरमाइए। पहली बार लगा है हमारा कोर्स। जी इस्तकबाल है। वो हमने गोंद मोरिंगा मंगाया था तो उससे पैर से दाने निकल रहे हैं। और फिर उन्होंने आपके जो टीम वगैरह है तो उन्होंने फेस वॉश को कहा था तो वो भी मंगा लिया था। अभी कुछ फर्क नजर नहीं आ रहा। कितने दिन हुए आपको इस्तेमाल करते हुए? 15-20 दिन तो वो ही होगा फेस वॉश को इस्तेमाल करते हुए, और वो 1-1.5 महीना हो गया गोंद मोरिंगा खाते हुए। जी हकीम साहब। जी पहले भी दाने निकल रहे थे शुमाइला आपको? जी पहले भी निकल रहे थे थोड़े से। अच्छा, अब ज्यादा हो गए क्या? जी एलर्जी हो रही है। ठीक है। ये गरम है क्या? नहीं ये ठंडा है। ले रहे हैं वैसे तो हम। अच्छा देखिए, ये ठंडा है और इसको अगर आप को एलर्जी है तो इसको नारियल पानी के साथ लें और जितना लेते हैं उससे आधा कर दें और नारियल पानी के साथ लें तो आपको फायदा होना मुमकिन है। बिल्कुल। कफस उदास है यारो सबा से कुछ तो कहो, कहीं तो बहरे खुदा आज जिक्र यार चले। हमारे उन कुछ कदरदानों की आदत हो गई है हकीम साहब, उनके फ़ोन कॉल्स ना आए तो ऐसा महसूस होता है जैसे कुछ कमी रह गई है। अब ये आदत जो है ये भी बड़ी ख़राब है। हम ये चाहेंगे कि हमारे वो तमाम नाजरीन जो हमारे रेगुलर कॉलर्स हैं उनकी आवाज़ हमें लगातार सुनाई देती रहे। सुल्ताना साहिबा फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं, आइए उनसे बात कर रहे हैं। जी बताएं क्या सवाल है सुल्ताना साहिबा? हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरे 2 सवाल हैं। जी फरमाइए, ज़रा ऊंची आवाज़ में सुल्ताना साहिबा। सुल्ताना साहिबा पहला सवाल बताइए। पहला सवाल, पहले आपसे बहुत बहुत दुआ। आपका इतना प्रोग्राम इतना अच्छा है कि सुबह में बच्चों को टिफिन बनने के लिए भी डिस्टर्ब हो जाता है कि आपका प्रोग्राम नहीं छूटना चाहिए। इतना अच्छा इतना इंटरेस्ट से देखते हैं कि बहुत फायदे ही बहुत अच्छा है। जितनी भी दुआ करें आपको बहुत कम है, बहुत कम है। हकीम साहब को आपकी वो जबान, आपका वो तलफ़्फ़ुज़ बहुत अच्छा है। शुक्रिया। हकीम साहब को तो बहुत उनका तो जो भी है उनके इलाज में अल्लाह इतनी तौफीक दे कि हर एक को शफा होने की इतनी तौफीक दे। बहुत बहुत दुआ आपको। तो मेरा पहला सवाल है, मुझे पहले से भी मुझे 3 भी लड़कियाँ हुई है सिजेरियन हुए। उसके बाद थोड़ा एक 4-5 साल से थोड़ा गर्दन में दर्द था। वो जो एक्सरसाइज बताए डॉक्टर साहब उसमें कम था। अब पिछले 3 दिन से
मुझे गर्दन से दर्द और सिर से रस्सी खींचे जैसा दर्द होता है। गर्दन में भी दर्द है थोड़ा, वो भी होता है। एक्सरसाइज करती तो 3 दिन से ऐसा कभी होता है कभी नहीं होता, रग खींचे जैसा होता है। ये पूछना था। दूसरा सवाल जो 3 एजेस है, एक 14 साल की बच्ची, एक 12 साल की, उसको बोर्ड नहीं नजर आता दूर से, ऐसा बोलती उसका कितना है। ठीक जी यकीन सर, मैं नहीं समझा बाद वाला सवाल। बच्चों की दूर की नजर कमजोर है, उन्हें ब्लैक बोर्ड पे लिखा हुआ दिखाई नहीं देता। 12 और 14 साल की जो बच्चियां हैं उनकी दूर की नजर कमजोर हो गई है। ठीक है, अभी से इलाज करें। शहद गाजर शुरू हो गई है और गाजर का जूस, 1 गाजर का जूस उन्हें पिलाएं। 1 ग्राम या आधा ग्राम गोंद मोरिंगा सफ़ेद डालकर उनको, और वो एक्सरसाइज जो आप करते हैं उसे अगर उसमें बाकायदगी नहीं है तो बाकायदा करें 3-3 मिनट। और उन दोनों एक्सरसाइज के साथ एक एक्सरसाइज ये भी करें कि आप लेट जाया करें ऐसे सीधे, और गर्दन नीचे लटका ले, बाकी हिस्सा ऊपर रहे। बेड से नीचे गर्दन लटका ले ऐसे, और 5-5 मिनट करके 5 बार लेटा करें। ये इसका एक असरदार इलाज है। मुमकिन हुआ तो इसी से आप अच्छे हो सकते हैं, लेकिन जब अगर दर्द हो तो दर्द की दवा ज़रूर ले लिया करें, कभी कभी दर्द भी आ सकता है। और एक्सरसाइज बहुत की ज़रूर किया करें। और गोंदसिया भी अगर किसी भी तरह फ़ायदा ना लगे तो गोंदसिया भी चंद खुराक आप ले सकते हैं, आधा ग्राम लेंगे तो फ़ायदा मुमकिन है। बहुत शुक्रिया यकीन साहब, अल्लाह ताला आपको सेहत व आफियत दे, तंदुरुस्ती दे, दराजी उम्र के साथ इसी तरह आपका फैज़ आम करता रहे। बहुत बहुत शुक्रिया, करम नवाजिश तमाम नाजरीन की तरफ से, और इंशाअल्लाह कल फिर अपने नाजरीन से मुलाकात होगी। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।